वेलकम टू बोलते हाथ। आज का दिन 15 जनवरी 2025 बरोज़ बुध कैसा रहेगा? तो सबसे पहले एरीज बुर्ज हमल। आज एक खुशगवार वक्त है। थोड़ी सी कोशिश आपके मसाइल हल कर देगी। जायदाद या किसी पॉलिसी में सरमायाकारी फ़ायदेमंद रहेगी। आप अपने एतमाद और हौसले की मदद से कोई ख़ास मकसद भी हासिल कर सकेंगे। अपनी कामयाबियों पर फ़ख्र करने की बजाय काम को बेहतर तरीके से संभालने की कोशिशें करें। बातचीत के दौरान आपके मुंह से कोई ऐसी बात निकल सकती है जिसके लिए आपको तौबा करना पड़ सकती है। ख़ानदान के किसी फ़र्द की वजह से कुछ शर्मिंदगी हो सकती है। इस वक्त कोई भी कारोबारी फ़ैसला सोच समझ कर करने की ज़रूरत है। घर के सीनियर फ़र्द के मशवरे और रहनुमाई पर अमल करना यकीनी बनाएं। इस वक्त हिसिस जैसी सरगर्मियों में पैसा लगाना मुनासिब नहीं है। मुलाजमत में माहौल और हालात आपके हक़ में होंगे। आज ख़ानदानी मामलात में दूसरों की मुदाखलत निज़ाम को ख़राब कर सकती है। बाहमी हम आहंगी को बरकरार रखें। घर वालों को कुछ तोहफ़े देने से खुशगवार माहौल पैदा होगा। सेहत आज ठीक रहेगी, लेकिन वर्जिश पर खुसूसी तवज्जो देना ज़रूरी है। आज का खुशकिस्मत रंग आसमानी नीला, जबकि लकी नंबर 1 है। अब हम बात करते हैं कि एरीज़ वालों के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। तो आज का दिन आपके लिए मोहब्बत के रिश्तों में इस्तेहकाम और सलामती लाने वाला है। आपका रिश्ता मजबूत हो सकता है, इसीलिए अपने साथी के साथ बातचीत बढ़ाएं और इनके जज्बात को समझें। आप अमली और मावन कामों के ज़रिए अपनी मोहब्बत का इजहार करना चाहेंगे, जैसे छोटे कामों में मदद करना या एक दूसरे के लिए वक्त निकालना। टॉरस बुर्ज सौर। आज औलाद की तरक्की से मुतल्लिक अच्छी ख़बरों की वजह से घर में खुशी का माहौल रहेगा। आप अपनी ख़ास काबिलियत के बलबूते पर कोई ख़ास कामयाबी भी हासिल करने वाले हैं। समाजी और सियासी राब्ते मुस्तक़बिल में आपके लिए फ़ायदेमंद साबित होने वाले हैं। ये वक्त ख़ुद को अपडेट रखने का भी है, क्योंकि आपकी लापरवाही की वजह से कुछ कामयाबियां ज़ाया हो सकती हैं। अखराजात में इजाफ़ा माली सूरत हाल को मुतासिर करेगा। आज कारोबारी मामलात के लिए वक्त बेहतर गुज़र रहा है। इंपोर्ट और एक्सपोर्ट से मुतल्लिक काम में मुनाफे के इम्कानात हैं। नौजवानों को भी अपनी सलाहियतों के इजहार का मौका मिलेगा। आप किसी अफसर की मदद से मुलाजमत में अपने मकासद हासिल कर लेंगे। आज बाहमी कोशिशों से इज़्दवाजी ताल्लुकात में खुशगवार और मनज़्ज़म माहौल रहेगा। आज मनफी ख़यालात की वजह से ख़ुद एतमादी कम हो सकती है। इससे आपके काम करने की सलाहियत भी मुतासिर होगी। आज का खुशकिस्मत रंग ब्राउन, जबकि लकी नंबर 3 है। अब हम बात करते हैं कि टॉरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। तो आज का दिन आपके प्यार के रिश्तों में इस्तेहकाम और सलामती लाएगा। यह आप और आपके साथी के दरमियान ताल्लुकात को मजबूत बनाने के लिए एक अच्छा वक्त है। अपने जज्बात के इजहार के लिए अमली इक़दामात का इस्तेमाल करें। छोटी छोटी हरकतें, जैसे आपके साथी को पसंदीदा चीज़ हासिल करना या इनके मसाइल में इनकी मदद करना, आपकी मोहब्बत को मज़ीद गहरा करेगा। जेमिनी बुर्ज जोज़ा। अगर कोई सरकारी मामला फंस गया है तो इसे सरकारी मुलाजमीन की मदद से हल किया जा सकता है। दोस्तों के साथ ख़ुसूसी मंसूबों पर बातचीत होगी। रूहानी सरगर्मियों में कुछ वक्त गुजारने से आपको सुकून और राहत मिलेगी। इस वक्त अपने अधूरे कामों को मुकम्मल करने पर ज़्यादा तवज्जो दें। दोपहर में हालात कुछ नामुवाफिक हो सकते हैं। गैर ज़रूरी तौर पर दूसरों के मसाइल में ना उलझें। किसी सरकारी महकमे में किसी मामले पर अफसरान के साथ झगड़ा हो सकता है। कारोबार से मुतल्लिक कोई भी अहम फ़ैसला लेने में आपको तजर्बाकार लोगों से रहनुमाई मिलेगी। यह आपकी ज़ेरे इल्तवा अदायगियों को जमा करने और अपने राब्ते के ज़राए को मजबूत करने का भी वक्त है। खाने से मुतल्लिक कारोबार में अच्छा मुनाफा होने वाला है। आज ख़ानदान में खुशी और सुकून रहेगा और घर में मेहमानों की आमद से खुशगवार माहौल रहेगा। आज मौजूदा मौसम की वजह से आप कुछ सुस्ती और थकावट महसूस कर सकते हैं। अपने आप को बढ़ती हुई सर्दी से भी बचाएं। आज का खुशकिस्मत रंग सफ़ेद, जबकि लकी नंबर 1 है।
اب ہم بات کرتے ہیں کہ جیمنائز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ تو آج آپ کی محبت کی زندگی میں واضح بات چیت کی اہمیت پر زور دیا جائے گا۔ آپ اور آپ کے ساتھی کے درمیان بات چیت کا تبادلہ بہتر اور زیادہ عملی ہوگا۔ یہ وہ وقت ہے جب آپ ایک دوسرے کے خیالات کو سمجھنے اور شیئر کرنے کے لیے زیادہ بےتاب ہوں گے۔ کینسر، برج سرطان۔ آج آپ کے زیادہ تر کام آسانی سے مکمل ہوں گے۔ گھر کے بڑے لوگوں کے تعاون اور رہنمائی سے گھر میں پرامن ماحول رہے گا۔ آپ کو کسی مبارک تقریب میں شرکت کا دعوت نامہ ملے گا۔ عزیزوں کی رہنمائی بھی آج کسی مشکل سے نکلنے میں مددگار ثابت ہوگی۔ آج کسی بات کو لے کر ذہن میں ہلچل رہے گی۔ جلد بازی نہ کریں۔ کوئی بھی کام کرنے سے پہلے اس کے تمام پہلوؤں پر غور کرنا ضروری ہے۔ اپنے منصوبوں کو کسی اجنبی کے سامنے ظاہر کرنا آپ کو نقصان پہنچا سکتا ہے۔ آج کاروبار میں نئے کام کے بارے میں الجھن میں نہ ہو اور اس پر پورے دل سے کام کریں۔ آپ ضرور کامیاب ہوں گے۔ کسی بھی کاغذ پر دستخط کرنے سے پہلے مناسب احتیاط کرنا ضروری ہے۔ تجربہ کار اور سینئر لوگوں کا تعاون بھی آپ کے کام کے میدان میں ترقی کرے گا۔ آپ گھر کے ماحول کو خوشگوار رکھنے کی خصوصی کوششیں کریں گے۔ آج موجودہ ماحول کے منفی اثرات سے خود کو بچانا یقینی بنائیں۔ کھانے کی عادات کے بارے میں خاص طور پر محتاط رہنا چاہیے۔ آج کا خوش قسمت رنگ نارنجی جبکہ لکی نمبر 2 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ کینسیرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ تو آج آپ کے تعلقات میں عملیت کو خاص اہمیت حاصل ہوگی۔ اپنے فرینڈ سے بات کرتے وقت واضح اور درست طریقے سے بات کریں۔ ایک دوسرے کی جذباتی ضروریات کا ساتھ دینا اور ایک دوسرے کی حوصلہ افزائی کرنا اس وقت انتہائی فائدہ مند ثابت ہوگا۔ یہ دن آپ کے فرینڈ کے ساتھ گہری افہام و تفہیم اور پیار بڑھانے میں مددگار ثابت ہوگا۔ لیو، برج اسد۔ آج کا دن خیرات میں گزرے گا۔ ایسا کرنے سے آپ کو سکون ملے گا۔ مالی معاملات میں فتح حاصل ہوگی۔ دوستوں یا ساتھیوں کے مشورے سے آپ اپنے کسی بھی منصوبے کو صحیح طریقے سے انجام دے سکیں گے۔ دوپہر میں وقت تھوڑا سا ناموافق ہو سکتا ہے۔ کوئی منصوبہ ناکام بھی ہو سکتا ہے۔ مایوس ہوئے بغیر حالات کا مقابلہ کریں۔ مسائل جلد حل ہو جائیں گے۔ کچھ ذاتی معاملات کو بروقت حل کرنا ضروری ہے۔ مذاق میں زیادہ وقت ضائع نہ کریں۔ کاروبار میں ماحول کو درست رکھنے میں مشکلات پیش آ سکتی ہیں۔ پراپرٹی کے کاروبار میں بہت احتیاط کی ضرورت ہے۔ کاغذی کارروائی بہت احتیاط سے کریں۔ اپنے شراکتی منصوبے کو عملی جامہ پہنانے کا یہ بہتر وقت ہے۔ خاندانی ماحول خوشگوار رہے گا۔ کسی عزیز دوست سے ملاقات یا بات چیت کے نتیجے میں باہمی خیالات کا خوشگوار تبادلہ ہوگا۔ آج صحت ٹھیک رہے گی۔ خاندان کے کسی فرد کی صحت کے بارے میں تشویش ہو سکتی ہے۔ بہتری جلد ہی آئے گی۔ دباؤ میں نہ آئیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ سفید جبکہ لکی نمبر 9 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ لیوز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ تو آج آپ کو اپنی محبت کے اظہار میں عملی اور سوچ سمجھ کر رہنے کی ضرورت ہے۔ چھوٹی چھوٹی چیزیں جیسے آپ کا پسندیدہ ناشتہ بنانا یا سرپرائز دینا آپ کے رشتے میں گرم جوشی پیدا کرے گا۔ اس کے علاوہ اپنے ساتھی کے ساتھ تخلیقی سرگرمیوں میں بھی حصہ لینا ضروری ہے۔ کسی نئے پروجیکٹ پر اکٹھے کام کرنا یا کوئی نیا شوق شروع کرنا آپ کے تعلقات کو مزید مضبوط کرے گا۔ اس عرصے کے دوران آپ کی بات چیت کی مہارت آپ کی محبت کو نئی بلندیوں تک لے جانے میں اہم کردار ادا کرے گی۔ ورگو، برج سملا۔ آج بچوں کے ساتھ صبر سے کام لیں۔ اس سے ان کے حوصلے بلند ہوں گے اور وہ آپ کی عزت بھی کریں گے۔ یہ کئی قسم کے اخراجات کا بھی وقت ہے۔ آپ انتظام کر لیں گے۔ پیاروں کے ساتھ تفریح اور خریداری وغیرہ میں بھی وقت گزرے گا۔ آج دوپہر کے وقت پریشانی ہوگی۔ لاپرواہی کی وجہ سے آپ اپنے ہاتھوں سے حاصل کردہ کامیابی کھو سکتے ہیں۔ مستقبل میں آپ کے لیے منافع بخش وقت ہے۔ اپنی فطرت کو سادہ اور متوازن رکھیں۔ غصہ حالات کو مزید خراب کر سکتا ہے۔ آج کاروباری معاملات میں احتیاط کی ضرورت ہے۔ نئی جماعتوں اور نئے لوگوں کے ساتھ کاروباری تعلقات قائم کرنے سے پہلے اچھی طرح سوچ لیں۔
किसी की बातों से मुतासिर होकर आपको नुकसान पहुंच सकता है। आपके काम के साथ ही आपके ख़िलाफ़ आला हुकाम से सरगोशी कर सकते हैं। ख़ानदान में खुशी और सुकून का माहौल रहेगा। कब्ज़, गैस की ख़राबी वग़ैरह जैसे मसाइल हो सकते हैं। अपनी खुराक को हल्का रखें। आज का खुशकिस्मत रंग पीला, जबकि लकी नंबर 8 है। अब हम बात करते हैं कि विरगोज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। तो आज आपको अपने साथी के साथ अमली प्यार दिखाने का मौका मिलेगा। आप अपनी मोहब्बत को ज़ाहिर करने के लिए छोटी ठोस चीज़ें कर सकते हैं, जैसे कोई मीठा पैगाम भेजना या इनके लिए खुसूसी डिनर तैयार करना। आपकी देखभाल करने वाली फितरत आपके ताल्लुकात को मज़ीद मजबूत बनाएगी। छोटी छोटी चीज़ों पर तवज्जो दें, जैसे इनकी पसंदीदा खाने की मनसूबा बंदी करना या अपने मशागिल में दिलचस्पी ज़ाहिर करना। लिब्रा, बुर्ज मीज़ान। आज अच्छी सेहत की वजह से आप बहुत से कामों में जोशो खरोश से सरगर्म रहेंगे। घर की देखभाल और सजावट से मुतल्लिक चीज़ों की ख़रीदारी में खुशगवार वक्त गुजरेगा। किसी भी ज़ाती फ़ैसले को लेने से पहले इसके बारे में मुकम्मल मालूमात हासिल करना आपको मसाइल से बचाएगा। आप दोस्तों या बाहर के लोगों की बातों से मुतासिर होकर अपने आप को भी नुकसान पहुंचा सकते हैं। बेहतर होगा कि सिर्फ अपनी सलाहियतों पर भरोसा रखें। रिश्तों को बचाने के लिए वक्तन फ़वक्तन अपने रवैये में लचक पैदा करना ज़रूरी है। अगर आप जायदाद की ख़रीदो फ़रोख्त से मुतल्लिक कोई काम करने जा रहे हैं तो अभी कुछ और सोच लें। आज आप ख़ानदानी या ज़ाती वजूहात की वजह से काम पर ज़्यादा वक्त नहीं गुजार सकेंगे। मुलाज़मीन के ताउन से निज़ाम बेहतर रहेगा। शराकत दारी के कारोबार में अच्छा फ़ायदा होगा। मुलाज़मत पेशा अफराद अपनी पसंद के मुताबिक काम का बोझ हासिल करके तनाव से निजात पाएंगे। आज ख़ानदानी मसाइल पर मियाँ बीवी के दरमियान झगड़ा रहेगा। पुरअमन तरीके से मसाइल हल करने की कोशिशें करें। आज सेहत से मुतल्लिक कोई पुराना मसला दोबारा पैदा हो सकता है, जिसकी वजह से कुछ परेशानी होगी। आज का खुशकिस्मत रंग सुर्ख, जबकि लकी नंबर 2 है। अब हम बात करते हैं कि लिब्राज के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। तो अगर आप सिंगल हैं तो आपकी ज़िंदगी में एक दिलचस्प शख्स आ सकता है, लेकिन याद रखें जल्दबाजी ना करें। आहिस्ता आहिस्ता आगे बढ़ने से आपको एक मजबूत और देरपा रिश्ता बनाने में मदद मिल सकती है। अपने दिल की बात सुनें और इस मौके से भरपूर फ़ायदा उठाएं। स्कॉर्पियो, बुर्ज अकरब। आज कोई भी काम जो काफ़ी अरसे से ज़ेरे इल्तवा था, आज मुकम्मल हो सकता है। आप अपने अंदर एक बार फिर नई तवानाई और ताज़गी महसूस करेंगे। समाजी सरगर्मियों में पेश रहने से आपके राब्तों का दायरा बढ़ेगा। करीबी रिश्तेदार आपसे मिलने घर आ सकते हैं। हर हाल में हुकूमती कवानीन पर अमल करना आपको परेशानी से बचाएगा। अपनी कामयाबियों को लोगों पर ज़ाहिर ना करें। काम को वक्त पर मुकम्मल करने के लिए ख़ुद को ज़हनी दबाव से पाक रखना बहुत ही ज़रूरी है। आज कारोबारी सरगर्मियों में मुनासिब तवाज़ुन और हम आहंगी रहेगी। जल्दबाजी की बजाय सब्र करना ज़रूरी है। काम की जगह पर आपको नई जिम्मेदारियां मिल सकती हैं। शराकत दारी से मुतल्लिक कारोबार में पुरानी मनफी चीज़ों को मौजूदा पर हावी ना होने दें। मियाँ बीवी का एक दूसरे के साथ ताउन का बर्ताव होगा। घर में नज़्म व ज़ब्त का माहौल रहेगा। आज घर के बुज़ुर्ग अफराद की सेहत का ख़ास ख्याल रखें। बिल्कुल भी लापरवाह ना हो, टांगों में दर्द हो सकता है। आज का खुशकिस्मत रंग नीला, जबकि लकी नंबर 5 है। अब हम बात करते हैं कि स्कॉर्पियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। तो आज का दिन मोहब्बत के मामले में ख़ासा शदीद होने वाला है। आपके जज्बात गहरे होंगे और आप अपने साथी के साथ मसावात को मज़ीद मजबूत बनाने के लिए तैयार हो जाएंगे। खुली बातचीत अहम है। अपने जज्बात को बांटने से रिश्ते में एतमाद और हसासियत बढ़ेगी। इस वक्त इक़्तिदार की कशमकश से बचना ज़रूरी है, इसीलिए छोटे मोटे मसाइल को नज़रअंदाज करें और एक दूसरे से हमदर्दी रखें। सेजिटेरियस, बुर्ज कौस। आज किसी भी सरगर्मी में अमली नुक्ता नज़र रखकर आप अपने काम को बेहतरीन तरीके से मुकम्मल कर सकेंगे। बहुत ज़्यादा जज्बातियत और सखावत आपके लिए नुकसानदेह हो सकती है। तवील अरसे के बाद करीबी रिश्तेदारों के साथ मिलकर तमाम मेंबरान बहुत खुशी महसूस करेंगे।
کچھ مسائل بھی ہوں گے۔ آپ اپنے بچے کے کیریئر سے متعلق رکاوٹوں کی وجہ سے اداس رہیں گے۔ اس وقت بچوں کے حوصلے کو برقرار رکھنا بہت ہی ضروری ہے۔ خیال رہے کہ آپ اپنی ضد کی وجہ سے خود کو بھی نقصان پہنچا سکتے ہیں۔ آج کاروبار میں توسیع کے منصوبوں کو عملی جامہ پہنانے کے لیے یہ موزوں وقت ہے۔ اچھا منافع ہوگا، اس لیے اپنے کام پر پوری توجہ دیں۔ ماتحت ملازم کے ساتھ کچھ مسئلہ ہو سکتا ہے، بہتر ہوگا کہ تمام کام اپنی نگرانی میں کروائیں۔ آپ کو دفتر میں کچھ خاص اختیارات مل سکتے ہیں۔ اعصابی تناؤ اور درد کے مسائل برقرار رہیں گے۔ ورزش پر توجہ دینا بہت ہی ضروری ہے۔ آج کا خوش قسمت رنگ نیلا جبکہ لکی نمبر 3 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ سیجیٹیرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ تو آج کا دن آپ کی محبت کی زندگی میں نیا جوش اور سنسنی لے کر آ سکتا ہے۔ اگر آپ رشتے میں ہیں تو اپنے ساتھی کے ساتھ کچھ دلچسپ سرگرمیوں میں مشغول ہونے کی کوشش کریں، اس سے آپ کے درمیان تعلقات مضبوط ہوں گے۔ مشترکہ تجربات آپ دونوں کے درمیان نئی توانائی لے کر آئے گا۔ کیپریکورن برج جدی اس وقت کچھ نیا شروع کرنے کے حق میں ہے۔ دن کے آغاز میں آج اپنے اہم کاموں کا خاکہ بنائیں۔ اپنے رابطوں اور دوستوں سے ملنا فائدہ مند رہے گا۔ شادی کے اہل لوگوں کے لیے اچھا رشتہ آ سکتا ہے۔ کچھ لوگ آپ کے بارے میں افواہیں پھیلا سکتے ہیں، ایسے لوگوں کی پرواہ نہ کریں، فاصلہ رکھیں۔ غصے پر قابو پانا ضروری ہے۔ جلد بازی اور حد سے زیادہ جوش و جذبے کی جانے والی گیم خراب ہو سکتی ہے۔ اس وقت کاروباری حالات پہلے کی طرح رہیں گے۔ اہم فیصلہ لینا مناسب نہیں ہے۔ یہ پھنسی ہوئی رقم واپس لینے اور رابطے کے ذرائع کو مضبوط بنانے کا وقت ہے۔ ملازمت پیشہ افراد کو نئے امکانات ملنے کی امید ہے۔ آج ازدواجی زندگی خوشگوار گزرے گی۔ آج موجودہ موسم کی وجہ سے آپ کچھ سستی اور تھکاوٹ محسوس کر سکتے ہیں۔ اپنی استطاعت سے زیادہ کام نہ کریں۔ آج کا خوش قسمت رنگ سفید جبکہ لکی نمبر 9 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ کیپریکونینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ تو اگر آپ سنگل ہیں تو آج آپ کسی ایسے شخص کی طرف راغب ہو سکتے ہیں جو استحکام اور پختگی کی علامت ہے۔ نئے اور بامعنی تعلقات شروع کرنے کے لیے آج کا دن بہت اچھا ہے۔ اپنے دل کی بات کہنے میں ہچکچاہٹ نہ کریں کیونکہ یہ اپنے جذبات کا اظہار کرنے کا صحیح وقت ہے۔ آپ کی محبت کی زندگی میں مثبت تبدیلیوں کی توقع ہے۔ ایکویریس برج دل آج آپ کو کسی سینئر ممبر سے اپنا پسندیدہ تحفہ مل سکتا ہے۔ آپ کا مثبت رویہ آپ کی شخصیت کو مزید نکھار دے گا۔ آج آپ کوئی بڑا فیصلہ لیں گے۔ اپنی قابلیت سے آپ مشکل کاموں کو بھی آسان کر دیں گے۔ نوجوان اپنے مستقبل کے بارے میں محتاط رہیں گے۔ چھوٹی چھوٹی باتوں پر اپنے سسرال والوں سے تعلقات خراب نہ ہونے دیں۔ زیادہ کام کی وجہ سے طبیعت میں کچھ تلخی اور چڑچڑاپن رہے گا۔ گھر کے بزرگوں کی صحت کا خاص خیال رکھیں۔ کسی بھی مسئلے کو صبر سے حل کریں۔ آج کاروبار میں توسیع سے متعلق منصوبے بنائے جائیں گے جس پر آپ عمل کریں گے۔ آپ کو کسی بااثر شخص سے مناسب مشورہ ملے گا۔ دفتر میں ساتھیوں کے ساتھ مناسب ہم آہنگی رہے گی۔ کچھ پروجیکٹ مکمل ہوں گے۔ آج میاں بیوی کے درمیان خوشگوار تعلقات رہیں گے جس کے اثر سے گھر میں خوشی، امن و امان میں بہتری آئے گی۔ آج اپنے آرام اور دیکھ بھال کے لیے کچھ وقت نکالیں۔ تھکاوٹ اور تناؤ کی وجہ سے جسمانی کمزوری ہو سکتی ہے۔ آج کا خوش قسمت رنگ کریم جبکہ لکی نمبر 9 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ ایکویرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ تو آج ایکویرینز کے لیے محبت کی صورتحال بہت مثبت رہنے والی ہے۔ آپ کے تعلقات میں ہلکا پھلکا اور پرجوش ماحول ہوگا جو آپ کو اپنے ساتھی کے ساتھ تفریح اور مفید وقت گزارنے کی ترغیب دے گا۔ آج روشن خیالی کی سرگرمیوں میں حصہ لینا آپ کی محبت کی زندگی کو نئی بلندیوں تک لے کر جا سکتا ہے۔ پائسیز برج حوت آج وقت سازگار ہے۔ اپنی صلاحیتوں کا بھرپور استعمال کریں۔ یقیناً آپ کو مناسب نتائج ملیں گے۔ جائیداد سے متعلق زیر التوا سرکاری کام آج مکمل ہو سکتا ہے۔ آپ کو اپنے بچوں سے اچھی خبر مل سکتی ہے۔
भाइयों के दरमियान तालमेल कमज़ोर हो सकता है। छोटी छोटी बातों को नज़रअंदाज करें। बाहमी गुफ्तो शनीद से मसाइल हल करें। आमदनी के साथ अखराजात भी ज़्यादा होंगे। इन लोगों से फ़ासला रखें जो कोई नामुनासिब काम करते हैं या मनफी हैं। आज कारोबार से मुतल्लिक बारीकियों का संजीदगी से जायज़ा लेने की ज़रूरत है। इससे आप मुनासिब फ़ैसले लेने में आराम महसूस करेंगे। मार्केटिंग और ताल्लुकात आमा के दायरा कार में इजाफ़ा करें। दफ्तर में आपके काम करने के तरीक़ेकार की तारीफ़ की जाएगी। घर में खुशगवार और पुरसुकून माहौल रहेगा। दोस्तों के साथ ख़ानदानी मुलाकात होगी। आज सेहत में मामूली उतार चढ़ाव रहेगा। वर्जिश से आप सेहतमंद रहेंगे। मौसम के मुताबिक रोज़ाना का मामूल रखें। आज का खुशकिस्मत रंग गुलाबी जबकि लकी नंबर 4 है। अब हम बात करते हैं कि पाइसेंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। तो आज आप अपने ताल्लुकात में गहरी जज्बाती इत्मीनान का तजर्बा कर सकते हैं। अपने साथी के साथ वक्त गुजारने की कोशिश करें और अपने जज्बात को खुलकर शेयर करें। और अगर आप सिंगल हैं तो आज आप किसी ऐसे शख्स की तरफ मतवज्जा हो सकते हैं जो रूहानी या फ़नी खूबियों का हामिल हो। ये दिन ऐसे बामायनी रिश्तों के लिए बहुत ही अच्छा है।